मैं हुमायूं आपसे मुखातिब हूँ। अपनी बातें हम करते हैं और आज भी एक अपनी बात करने में हमारे यहाँ बहुत तज़किरा होता है कि माँ बाप जो हैं घर में अकेले हैं, बच्चे घर से बाहर हैं, शादीशुदा हों गैर शादीशुदा हों, वो अपनी जिंदगी वहां बिता रहे हैं हमारे हिसाब से मजे में, और ढलती उम्र में माँ बाप अकेले रह गए हैं। इस पे काफी ले दे होती है, काफी कुछ कहा जाता है और हर वक्त जो है मुजरिम बच्चे होते हैं बेशतर लोगों की नजर में। अगर इसकी हकीकत पे हम जाएं, बैकग्राउंड में जाएं, फिर देखें दोनों साइड तस्वीर के, फिर ये बात पता करें कि क्या कोई फॉल्ट पे है भी कि नहीं, या ऑल ऑफ देम आर विक्टिम्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस। बच्चा मुल्क से बाहर तालीम हासिल करने गया तो भेजा किसने? तब तो बच्चा खुद नहीं कर सकता ना कुछ, वालिदैन ने। कोई कहेगा उनमें काबिलियत थी बाहर चले गए, इजाजत तो वालिदैन ने दी और चाह के बाहर जाए। हो सकता है बेहतर पढ़ाई के लिए, और हर बार बेहतर पढ़ाई के लिए नहीं, लेकिन फॉरेन लैंड में मेरा बच्चा पढ़ रहा है तो थोड़ा सा थाने थोड़े फूलते हैं सबके। कर क्या रहा है वहां ये नहीं पता है, लेकिन बाहर पढ़ रहा है, अमेरिका में है, इंग्लैंड में है, यूरोप में है, यहाँ है, वहां है। उसके बाद वो वहां रहा, उसने तालीम हासिल की, वहां के तौर तरीकों की उसको आदत हो गई और उसी सिस्टम में उसको नौकरी मिल गई वहां। अभी माँ बाप बुजुर्ग नहीं हुए हैं, ज्यादा बड़े नहीं उम्र में, हो सकता है नौकरी भी कर रहे हो, तिजारत कर रहे हो, अपना काम कर रहे हो, जो भी है। उसके बाद बच्चे को बुलाया आपने, लड़की हो या लड़का, शादी की उसकी, उसने या वहीं कर ली या यहां आपने की शादी। फिर वो फिर रवाना हो गया और वहां रहने लगा। यहां ढलती उम्र के साथ माँ बाप को तन्हाई का एहसास हो। बच्चे को 15, 18, 12, कहीं 20 साल हो गए बाहर। अब वो उस सिस्टम का हिस्सा है जो ईमानदारी से काम करता है, जहां ईज ऑफ लिविंग है और उसकी आदतें वैसी हो जाती हैं उस माशरे में रह के। पैसा भी ज्यादा कमाता है, अलग बात है, एक आसाइश की जिंदगी है, एक डिसिप्लिन और सिस्टम की जिंदगी गुजारता है। अब वो यहां नहीं आएगा, उसके बच्चे वहीं पैदा हुए। जब बच्चा बाहर पढ़ लेता है तो अब वापस क्यों नहीं लाते हैं उसको? लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज है। कहते हैं यहां क्या करेगा अब, माँ बाप कहते हैं, वालिदैन कहते हैं, अब यहां क्या करेगा, यहां कहां एडजस्ट होगा, और चला गया, फिर वो बाहर ही रहा। और वैसे भी वो एडजस्ट नहीं होगा और वैसे भी चाहता भी नहीं एडजस्ट होना। बच्ची की भी जो औलाद है वो बड़ी हो गई है, वो उस सिस्टम में पढ़ने लगे। अब वो तभी आएगा जब गैप मिलेगा, तभी आएगा जब उसका सिस्टम उसको यहाँ आने की इजाजत देगा। हमारे हिसाब से नहीं आ सकता। और अगर कहीं वहीं का सिटीजन हो गया तो आना और मुश्किल हो जाएगा, उसको इंडिया का वीजा लेना आने के लिए। फिर धीरे धीरे जो हर 2 साल 1 साल के बाद आता था, फिर 4 के बाद आता है, फिर 5 के बाद आता है, फिर वीडियो कॉल पे डिपेंड करता है, और फिर धीरे धीरे वो वहां बैठ के अपने यहाँ अकेले वालिद का बर्थडे मनाता है, मिठाइयां खाता है और वीडियो अपने बाप को भेजता है, हम आपका बर्थडे मना रहे हैं। जो यहाँ आइसोलेशन में, तन्हाई में अकेला दिन काट रहा है, बर्थडे की तो बात है। सिचुएशन जो है पैथेटिक है। मगर एम्पैथी की बात करें, हम लड़के का पॉइंट ऑफ व्यू भी देखें, वालिदैन का भी देखें। भेजा वालिदैन ने, चाह वहां रहे, बच्चे की बेहतरी करे, क्योंकि वालिदैन हर वक्त बच्चे की बेहतरी चाहते हैं। अब उस सिस्टम की उसको आदत हो गई, उन अपॉर्चुनिटीज की, उस पैसे की जो यहाँ नहीं मिलेगा, जो चीजें यहाँ हासिल नहीं होंगी। अगर हम उम्मीद करें आएगा वापस तो मुश्किल है। 1-2%, 5% तक आ भी जाते हैं। अब आप कहेंगे कि वो यहां नहीं आ सकता, क्या वालिदैन वहां नहीं जा सकते? अब जो 60 साल जिसने यहां गुजारे हों, मां ने, बाप ने, वो उस सिस्टम में कहां फिट बैठेगा? वो तो खो जाएगा और उनकी सेहत भी खराब हो जाएगी। ना कोई जान ना पहचान, मैक्सिमम तो जबान भी नहीं जानते उस इलाके की। यहां बाहर निकले 10 लोग सलाम करते हैं, 10 से मिलते हैं, वहां किससे मिलेगा, किससे सलाम करेगा? कमरे का गुलाम, या वीकेंड पे कभी बाहर जाने का, या अकेला ही निकल गया, अगर मर्द हो तो औरत तो वो भी नहीं निकलेगी। तो ये वहां नहीं फिट बैठती और जाएंगे भी नहीं। और सेल्फ स्टीम जो होती है, अना बुरी चीज नहीं है वालिदैन की, उसे नहीं कहेंगे कि तुम वापस आ जाओ हमें संभाल लें, मैक्सिमम वालिदैन नहीं कहते। और जो कहते हैं, फिर अगर बच्चा नहीं आया तो आप जानते हैं फिर और कुछ होता है। अगर आ गया, वो जहां एडजस्ट नहीं हुआ, वो परेशान रहता है तो वालिदैन दुखी रहते हैं।
یہ کچھ عجیب سا معاملہ ہے. آپ سوچتے ہیں فیوچر میں کرائسس ہو جائے گی بچے کی اگر یہاں آئے گا. وہ بچہ خود بھی جانتا ہے. اور اس سے زیادہ ہندوستان میں کہیں کام کرے تو بھی دوری رہے گا، لیکن آپ وہاں جا سکتے ہیں، ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. ملک سے باہر مشکل ہوتی ہے. اب ان کے جو بچے ہوتے ہیں جو باہر ہی رہتے ہیں، وہ ایک الگ سسٹم میں پلے بڑے ہوتے ہیں. 5-6 سال 10 سال ان کا فاصلہ دادا دادی نانا نانی سے بڑھ گیا ہے. لینگویج بیریئر آ جاتا ہے. جہاں تک یہ کیس ہے کہ بچہ پڑھنے چلا گیا باہر، پھر وہیں نوکری کرنے لگا، اس کو تھوڑا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے سکتے ہیں، تھوڑا مارجن. ماں باپ نے بھیجا، پھر وہاں عادت ہو گئی رہنے کی، پھر نوکری کہاں ملے گی اور کہیں. لیکن ان کا کیا کہیں جن کی یہاں اچھی خاصی نوکری ہوتی ہے، اچھی عمر بھی ہو جاتی ہے ان کی، یہیں شادی بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد والدین کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، پھر لوٹ کے نہیں آتے ہیں. یہاں بات ہے سوچنے کی. یہ لمحے فکریہ ہے. آپ جان گئے ہیں، آپ خود 40 سال کے ہیں، 35 سال کے ہیں، آپ میریڈ ہیں، آپ کے بچے یہاں ہیں، آپ نے شفٹ کر لیا کسی اور بھائی کے حوالے، بہن کے حوالے، کہ ان کی ذمہ داری ہے، میں کبھی کبھی کوئی سپورٹ کر دوں گا اگر موقع ملا. تو یہاں جو معاملہ ہے یہ تھوڑا پیچیدہ ہے، اس لیے کہ آپ نے اپنی مرضی سے، کھلی آنکھوں سے، جانتے ہوئے کہ اب ماں باپ اکیلے رہ جائیں گے، یہ دیش یا گھر چھوڑا ہے. تو آپ وکٹم آف سرکمسٹانسز نہیں ہیں. آپ کے ساتھ وہ ایمپیتھی نہیں ہو سکتی جو اس لڑکے یا لڑکی کے ساتھ ہو سکتی ہے جس نے پڑھا ہی وہاں، پھر وہیں سیٹل ہو گیا. تھوڑی سی مجبوری ہو سکتی ہے اس کی، آپ کی کوئی مجبوری نہیں تھی. اور ایسے ہی کیس زیادہ ہیں جو سیریس ہیں، جن کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں انٹینشنلی آپ گئے ہیں، مگر پھر ہم ججمنٹ پاس نہیں کر سکتے. کہانی کیا تھی ہمیں نہیں پتا ہے، لیکن یہ بات جو ہے یہ سیریس ہو جاتی ہے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن والدین نے ہاتھ پکڑ کے اس لیول تک پہنچایا، امید کی جاتی ہے، والدین خود نہیں کہتے کہ بڑھاپے میں وہ ان کا ہاتھ پکڑیں گے. ہاتھ کا مطلب نہیں ہے پیسہ دیں گے، ان کو پالیں گے، ان کا ساتھ دیں گے. اور میں بہت بزرگ لوگوں سے ملا ہوں، جانتا ہوں، اچھے خاصے ہیں، ویل ٹو ڈو ہیں. پریشانی کیا ہے ان کی؟ تنہائی، اور ان کی بات سننے والا کوئی نہیں ہے، ان سے بات کرنے والا کوئی نہیں ہے. ایشو سب سے بڑا یہ ہو جاتا ہے. کچھ کیسز میں فائنینشل کرائسس بھی ہوتی ہے، پھر وہاں سے وہ ہو سکتا ہے بچہ ٹرانسفر کر کے پیسے سنبھال بھی لے، لیکن جذباتی ایموشنل کرائسس وہ نہیں سنبھال پاتا ہے، نہ یہ سنبھال پاتے. تو ہم کس کو دوشی ٹھہرائیں؟ اب ہم کہیں گے یہاں کے زیادہ بچے کو، کیونکہ جس عمر میں اس کو ضرورت تھی ماں باپ کی، ماں باپ نے اس کا ساتھ دیا، اس کو وہاں پہنچا دیا. اب ان کو ضرورت ہے، وہ ساتھ نہیں دے رہا ہے. اس معاملے میں ایکسپیکٹیشنز اب بہت کم ہو گئی. جو ہم فلموں میں دیکھتے ہیں، وہ ڈراموں میں، اور جو فیس بک پہ لوگ لکھتے ہیں، وہ حقیقت نہیں ہے کہ والدین کہتے ہیں واپس آئے گا، پھر یہ کرے گا ہمارے لیے. ان کو امید نہیں ہوتی ہے، اور کہیں دل ہی دل میں وہ جانتے ہیں اب یہ جو باہر چلا گیا یہ نہیں آئے گا. اس کی مجبوریاں اپنی، کیسے وہ ان کو سنبھال کے آ سکتا ہے ہم نہیں جانتے، وہ بہتر جانتے ہیں، ہم کمنٹ نہیں کر سکتے. والدین کی اپنی خودداری، عزت، سیلف اسٹیم، وہ کمپرومائز نہیں کریں گے. ہماری یہ عادت ہے کہ ہم ججمنٹ پاس کرتے ہیں ہر چیز پہ، اور میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس گھر پہ، ان کے بچوں اور پیرنٹس پہ میں ججمنٹ پاس کروں گا. جب ہم ایسا سوچیں تو دونوں پہلو مد نظر رکھیں اور پھر دیکھیں کون کتنا مجبور ہے. آپ بہتر جانتے ہیں، میں نہیں کہوں گا کون ہے کم اور کون زیادہ مجبور ہے. مجبوریاں دونوں طرف ہیں، لیکن ذمہ داری ایک طرف زیادہ ہے، جو شاید اس سے پلو جھاڑ رہا ہے. اب کیسے وہ یہ نہ کرے، وہ سچویشن ٹو سچویشن ڈیفر کرتا ہے، گھر ٹو گھر، پیرنٹس ٹو پیرنٹس، چلڈرن ٹو چلڈرن. وہ یونیورسلی اپلیکیبل نہیں ہے، اس لیے میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گا. آپ دانا ہیں، عقل مند ہیں، آپ نے دنیا دیکھی، آپ بہتر جانتے ہیں. آپ اپنی جگہ سوچیں اس بارے میں، اور ایگریمنٹ اور ڈس ایگریمنٹ کی مجھ سے کوئی بات ہی نہیں ہے. میں نے دونوں سائڈ آپ کے سامنے رکھے ہیں. آپ خود سوچیں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے.